लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मैं आप तमाम नादरीन को खैर मकदम कहता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये लाइव स्ट्रीम जिसमें आप लोगों के सवालात के जवाबात दिए जाते हैं किताब व सुन्नत की रोशनी में, आप तमाम का इस्तकबाल है। और अल्हम्दुलिल्लाह आप जानते हैं कि इसमें कई एक सवालात के हमने अब तक के आपको जवाबात दिए। उम्मीद करते हैं आपको इस स्ट्रीम से फ़ायदा हुआ होगा। तो आपसे गुजारिश है कि आप ज़रूर इस स्ट्रीम की लिंक वगैरह को आप अपने दोस्तों अहबाब में शेयर करें और उनके सामने भी ज़रूर इस प्रोग्राम का तज़किरा करें। आज भी इंशाअल्लाह हमारे साथ शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ेंगे। शेख मोहतरम जो है आप लोगों के सवालात के जवाबात देंगे। तो आइए शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, बिला ताख़िर इस्तक़बाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जज़ाकल्लाहु खैर शेख जुड़ने के लिए। शेख अगर आपकी इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करता हूँ, बिस्मिल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर। आज के हमारे सबसे पहले गेस्ट है हमज़ा अमीन। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें हमज़ा भाई। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक मेरा सवाल ये था कि ईद की नमाज जब हम पढ़ते हैं तो क्या उसके ख़त्म होने के बाद क्या हम जो फ़र्ज़ नमाज के ज़िक्र अस्कार है वो करें उसमें? नहीं, बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल है कि क्या ईद की नमाज के बाद, फ़र्ज़ नमाज के बाद के जो ज़िक्र अस्कार हैं क्या उसको करेंगे? नहीं, ईद की नमाज के अहकाम मुख्तलिफ हैं कई सारे मसाइल में। तो ईद की नमाज के बाद, फ़र्ज़ नमाज के बाद के ज़िक्र अस्कार करने की कोई दलील नहीं है, लिहाजा उसको नहीं करेंगे। जी शेख, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है, जज़ाकल्लाहु इतना ही खैर। पूछना था। अगले गेस्ट है यूनुस इब्न रहमत। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। खैरियत से सलाम यूनुस अलैकुम। भाई? जी अल्हम्दुलिल्लाह शेख। जी शेख, तो सवाल मेरा ये था शेख कि ये असल में मेरे ऊपर बीती है शेख। एक नमाज मैं पढ़ रहा था, तो मेरे से जब इमाम के पीछे मैं पढ़ रहा था तो मैंने एक फ़राइज़ छोड़ दिया, और वो फ़राइज़ ये था कि सुबहान रब्बियल आला कहना, और वो किसी ध्यान से मैंने छोड़ दिया। तो मैंने सोचा कि इमाम जब सलाम फेर देंगे तो सलाम से पहले मैं सजदा सहू करूँगा, लेकिन इमाम जो हैं वो खुद किसी गलती की वजह से सलाम के बाद वो सजदा सहू करने लगे। जो मतलब शेख, वो जब सलाम उन्होंने दो तरफ फेर दिया तो मेरे सजदा सहू करने के लिए मैं झुका, लेकिन वो जो है सलाम के बाद का सजदा फेर रहे, तो मैं क्या करूं? मेरा वाला करूं या फिर उनके हिसाब से करूं, मेरा छोड़ दूं? जज़ाकल्लाह। भाई का सवाल ये है कि नमाज पढ़ते हुए, इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हुए इन्होंने सुबहान रब्बियल आला कहना ये भूल गए, और सजदे के अंदर सुबहान रब्बियल आला कहने का हुक्म जो है वो है वाजिब। और वाजिब का हुक्म ये है कि अगर कोई आदमी नमाज के अंदर किसी वाजिब को भूल जाए, गलती से उसको छोड़ दे, तो उसका हुक्म ये है कि वो सजदे सहव करेगा। लेकिन अगर आप इमाम के पीछे हैं और कोई वाजिब आप भूल गए हैं तो फिर आप सजदे सहव नहीं करेंगे, क्योंकि जब आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं और वाजिब भूल गए हैं, ऐसी सूरत में आप इमाम की इक्तिदा करेंगे, ना ये कि आप अलग से सजदे सहव करेंगे। अगर आप सजदे सहव करने जाते हैं तो इससे इमाम की मुखालफत लाजिम आएगी। लिहाजा अगर कोई मुक्तदी वाजिब भूला है तो ऐसी सूरत में वो सजदे सहव नहीं करेगा। हाँ, अलबत्ता जो सूरत हाल आपने जिक्र किया कि इमाम ने भी कोई गलती किया था और इमाम ने उस गलती के लिए सजदे सहव किया, जब इमाम सजदे सहव करेगा तो आप सजदे सहव करेंगे उसके साथ। वो इसलिए नहीं कि आप जो है वाजिब भूले थे, वो इसलिए कि इमाम सजदे सहव कर रहा है। तो जब इमाम सजदे सहव कर रहा है तब तो आप सजदे सहव करेंगे, वरना अगर मुक्तदी वाजिब भूलता है और वो इमाम के पीछे है
تو وہ سجدے سہو نہیں کرے گا. جی شیخ بات جزاک اللہ واضح ہے شیخ. جزاک اللہ خیر شیخ. بارک اللہ فیک. جی شیخ یوسف ارشد جی آپ کچھ کہہ رہے تھے شیخ. میں اس سے پہلے میں نے سوال شروع کر دیا تھا. نہیں کچھ نہیں کہہ رہا تھا میں. جی ٹھیک. جزاک اللہ خیر شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ محمد افضل کو ایڈ کر رہا ہوں. آپ اپنا سوال کریں افضل صاحب. میں اگلا لے لیتا ہوں. نداف خان میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. آپ سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. اور شیخ خیریت سے؟ الحمدللہ. شیخ تو میرا سوال جو ہے وہ شادی کو لے کے ہے. وہ قرآن میں جو آیت ہے نا اس کا انگلش ٹرانسلیشن اینڈ وی کریٹڈ یو ان پیئر. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کیونکہ کل میں نے i+TV پہ ہی شیخ کفایت اللہ کا اس پہ بیان سنا تھا. تو انہوں نے کہا کہ اللہ جوڑے نہیں بناتا لڑکا اور لڑکیوں کے. تو اس کی ذرا وضاحت کیجیے. کون سی آیت کا؟ وہ قرآن میں آیت ہے نا ہم نے آپ کو جوڑے میں بنایا اینڈ وی کریٹڈ یو ان پیئر. یا ایھا الناس اتقوا ربکم. جی اور اس پہ ہی کل میں شیخ کفایت اللہ کا بیان سنا. ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ والی آیت شیخ سورہ نساء کی. جی دیکھیے اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کو جوڑے میں بنایا ہے کیونکہ ہم انسانوں کی ابتدا کیسے ہوئی ہے؟ ہماری تخلیق کی ابتدا آدم اور حوا سے ہوئی ہے اور آدم اور حوا جوڑے تھے. اس کے بعد بھی یہ سلسلہ انسانوں کی نسل کی افزائش کا یہ سلسلہ جوڑے کی شکل میں ہی چلتا ہے. جس طرح سے اللہ رب العالمین نے ابتدا کیا ہماری تخلیق کی جوڑے کی صورت میں، بعد میں بھی کسی بھی انسان کی تخلیق جوڑے سے ہی ہوتی ہے. تو اللہ رب العالمین نے جو کہا ہے کہ ہم نے تمہیں جوڑے میں پیدا کیا، اس کا یہی مطلب ہے کہ ہماری ابتدا بھی جوڑے سے ہوئی اور اب ہماری نسل کی جو افزائش ہو رہی ہے وہ بھی جوڑے کی شکل میں ہی ہو رہی ہے. جی مطلب ہماری بیوی مطلب لکھ دی گئی ہے پہلے جس سے ہم شادی کریں گے. بالکل لکھ دی گئی ہے. اس میں کسی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے. یہ ایک مومن کا عقیدہ ہونا چاہیے کہ اس دنیا کے اندر جو چیز بھی ہوتی ہے وہ پہلے لکھی جا چکی ہے. البتہ ہمیں نہیں معلوم ہے، وہ چیز ہونے کے بعد ہمیں معلوم ہوتی ہے. لیکن پھر شیخ کفایت اللہ ثنابری نے ایسا کیوں بولے کہ نہیں ڈھونڈنی پڑتی ہے، جوڑا نہیں لکھا گیا ہے؟ کل میں اسی i+TV پہ ان کا بیان سنا میں نے. نہیں مجھے نہیں معلوم، واللہ عالم. اس دنیا کے اندر جو بھی چیز ہوتی ہے وہ اللہ رب العالمین نے لوح محفوظ کے اندر لکھ دیا ہے جس کو کہ ہم تقدیر کہتے ہیں. اور نہیں اصل میں مسئلہ یہ وہ اس بنیاد پہ ہے نا شیخ کہ یہ اختیاری ہے یا بس وہ اسی سے ہونا ہی تھا. یعنی ہوتا ہے نا کہ تقدیر کی دو قسمیں ہیں. ایک تقدیر وہ ہے جو لوح محفوظ کے اندر لکھی ہوئی ہے اور اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے، اور ایک تقدیر وہ ہے جو ہے تقدیر مقید ہے، جس کو تقدیر مقید کہتے ہیں. اللہ رب العالمین نے کہا کہ ایسا کرو گے تو ایسا ہوگا، فلاں کام کرو گے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا. اس کو تقدیر مقید کہتے ہیں. بہت سارے اعمال معلق ہیں، ایک عمل دوسرے عمل پر معلق ہے. ایسا کرو گے تو ایسا ہوگا. لیکن جو بھی ہم کرتے ہیں جب ہم کر لیتے ہیں تو کرنے کے بعد جو چیز ہوتی ہے اس کے بارے میں آپ یہ عقیدہ رکھیں کہ لوح محفوظ میں جو تقدیر بدلنے والی نہیں ہے، جو کہ صرف اللہ کے علم میں ہے، یہ وہی چیز ہوئی ہے، یہ پہلے سے لکھی ہوئی تھی. تو جو ہم جوڑا تلاش کرتے ہیں یہ سبب ہے، اور یہ ہمارا تلاش کرنا، سبب کے پیچھے بھاگنا، یہ بھی لکھا ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں. ہم جو جوڑا تلاش کرتے ہیں، کسی لڑکی سے شادی کرتے ہیں، یہ ہمارا تلاش کرنا، شادی کرنا، یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں. لیکن ہمیں پتا کب چلا؟ جب یہ چیز واقع ہو گئی تب ہمیں پتا چلا کہ یہ چیز لکھی ہوئی تھی ہماری قسمت میں. جی بالکل سمجھ گیا. بالکل مطلب ہماری جو بیوی تھی جس سے شادی ہو جائے گی تو ہمیں پتا چل جائے گا کہ اس کے ساتھ ہمارا جوڑا لکھ دیا جائے گا. جی بالکل. اس سے پہلے ہمیں نہیں پتا ہے. اس سے پہلے تو ہمیں ایک پل کے بعد کیا ہونے والا ہے وہ بھی نہیں پتا ہے. وہ بھی نہیں پتا ہے. صحیح بات ہے. یہاں تک کہ
बाद आसार के अंदर आया है कि इंसान अपने गाल के ऊपर हाथ रखता है। देखिए अभी जैसे मैंने अपने चेहरे पर हाथ रखा, ये भी लिखा हुआ था, तब मैंने रखा, लेकिन रखने से पहले हमें नहीं पता है। देखिए बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जिसका हम इरादा करते हैं कि हमें इसे करना है, और वो काम बिल्कुल हमारे सामने की चीज होती है, हमें लगता है कि हमें मुकम्मल इख्तियार है इस पर, लेकिन वो काम नहीं हो पाता है। बहुत मामूली चीज का भी हम इरादा करते हैं तो कभी कभार वो काम नहीं हो पाता है, क्योंकि वो चीज तकदीर में नहीं लिखी हुई थी। इसीलिए बात सलफ से वारिद है कि उनसे पूछा गया कि आपने अल्लाह को कैसे जाना, तो उन्होंने कहा कि अरफ्तुल्लाह बेनक़दिल अज़ाइम, मैंने अल्लाह को ऐसे जाना, अल्लाह के वजूद को मैंने ऐसे जाना कि जब मैं कोई किसी काम के करने का अज़्म करता हूं और उस काम को नहीं कर पाता हूं, जबकि हमारे सामने की चीज है कि हम आसानी से कर सकते हैं, फिर भी कई दफा हम नहीं कर पाते हैं। इसका मतलब अल्लाह ताला कोई है जिसने हमारे बारे में लिखा हुआ था कि ये काम नहीं कर पाओगे, इरादा करने के बाद, अज़्म करने के बाद भी नहीं कर पाओगे। तो दुनिया के अंदर तमाम चीजें लिखी हुई हैं। आपने शेख का जो हवाला दिया, हो सकता है उनकी किसी बात का मतलब समझने में आपसे गलती हुई हो, वरना ये अहलुस सुन्ना वल जमाअह का अकीदा है मुत्तफ़क़ा कि दुनिया के अंदर होने वाली हर चीज लिखी हुई है। जब वो चीज वाक़े हो जाती है तो फिर हमारा अकीदा है कि ये चीज लिखी हुई थी, उससे पहले हमें नहीं पता है कि क्या लिखा हुआ है। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम। बहुत बहुत शुक्रिया नदाफ खान साहब, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जज़ाकल्लाह खैर शेख, अल्लाह आप दोनों को सलामत रखे। आमीन आमीन, बारकल्लाहु फीकुम भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट है सिस्टर सुमैया, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। इसके बाद नाइला हुदा को मैं ऐड करूँगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि। हाँ जी शेख, जब रक़िया करते हैं, बच्चों के ऊपर रक़िया करने के लिए हम जब पढ़ती, तो हमारे हाथों पर दम करके बच्चों को फेरना है या डायरेक्ट बच्चों के ऊपर फूंक देना है? और बच्चा मदरसे में रहते ना, तो हम घर बैठे तसव्वुर करके उनको फूंक सकते हैं क्या उनकी हिफाजत के लिए? बहन का सवाल है रुकिया के बारे में। देखिए बहन, आप रुकिया पढ़ करके अपने हाथ पर दम करके जिसको आप रुकिया करना चाह रहे हैं उसके जिस्म पर, चेहरे पर, सर पर अपना हाथ फेर सकती हैं। एक तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि आप पढ़ करके डायरेक्ट उस बच्चे के ऊपर डायरेक्ट दम करें, अपने हाथ पर दम ना करके डायरेक्ट उसके जिस्म पर दम करें। तीसरा तरीका ये है कि पानी वगैरह में, खाने पीने की चीज में आप दम करके उसको पिला दें वो चीज, या पानी में दम करके उस पानी से उसको नहला दें। ये सारे तरीके हैं रुकिया के। आपने जो आखिरी बात जिक्र किया कि बच्चा स्कूल में है, मदरसे में है, कहीं हमसे दूर है, हम उसका तसव्वुर करके रुकिया पढ़ रहे हैं, तो ये रुकिया का तरीका नहीं है, ये तरीका साबित नहीं है। जिसका रुकिया, हाँ आप किसी चीज में दम करके, पानी में दम करके उसको भेज दीजिए, वो इस्तेमाल करे, ये ठीक है, लेकिन वो दूर है, उसका तसव्वुर करके रुकिया करना ये नहीं साबित है। हाँ अलबत्ता आप उसके लिए दुआ कर सकती हैं, बीमार है उसकी शिफायाबी के लिए आप दुआ कर सकती हैं, लेकिन इसको रुकिया नहीं कहते हैं। जी शेख, अब एक सवाल है इसी से मुताल्लिक़, पूछ ले सकते हो? पूछ लीजिए। जी शेख, बारिश के पानी में शिफा है करके बोले, हम अगर बारिश का पानी पकड़ के गर्म करके उसके ठंडा करके उस पर रखिया करके पिला सकते हैं, क्योंकि बच्चे को फिक्स आता है, बारिश के पानी पिले तो सर्दी होती है ना, इसके लिए गर्म करके ठंडा करके उस पर रखिया करके पिला सकते हैं? पिला सकते हैं इंशाअल्लाह, कोई हरज की बात नहीं है। अगर ठंडा पानी उसको नुकसान करता है तो पानी को गर्म करके उस पर रुकिया करके पिला सकती हैं। जी जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया सर। देखिए रुकिया के बाब में एक हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि ला बअस बिर्रुका मा लम तकुन शिरकन। इसका हदीस का मतलब ये है कि रुकिया करने में कोई हरज नहीं है जब तक वो शिर्क ना हो। इसी हदीस की बुनियाद पर रुकिया के बाब को उलमा ने बहुत ज्यादा उसात दी है। वो तरीके आप इस्तेमाल कर सकती हैं जिन तरीकों के अंदर शिर्क ना हो।
अब जैसे पानी को गर्म करने की आपने बात किया, तो पानी को गर्म करना कोई हरज की बात नहीं है, क्योंकि आप इसलिए कर रही हैं कि आपके पास एक उज़्र है, ठंडा पानी नुकसान कर रहा है। तो पानी को गर्म करने में आपका कोई ऐसा शिरकिया कुफरिया अकीदा नहीं है, आप एक परेशानी से बचने के लिए पानी को गर्म कर रही हैं। तो जब तक उसमें कोई शिरकिया अमल नहीं है तब तक उसमें इंशाअल्लाह कोई हरज की बात नहीं है। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फिकुम। अगले गेस्ट है सिस्टर नाइला हुदा, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। जी आपको वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये है कि वो जो मेहंदी कोन वाली होती है उसको हम लोग जब लगाते हैं तो ऐसे बहुत पतली सी उसमें एक परत होती है, जब वो मतलब चढ़ जाती है मेहंदी तो वो परत ऐसे निकलती है। तो बाज लोग तो कहते हैं कि उससे मतलब वजू का पानी उसके अंदर चला जाता है, बाज कहते हैं नहीं जाता है, तो इसमें इश्तिबाह है, तो हम लगाएं कि नहीं लगाएं? वाज़ेह है सवाल। बहन का सवाल शायद मेहंदी के बारे में है कि जब वो मेहंदी लगाती हैं तो मेहंदी की कोई किस्म ऐसी है कि जिसको लगाने के बाद जब कलर आता है तो कलर एक परत की शक्ल में होता है। अगर वो परत की शक्ल में है तो फिर जाहिर है जब आप अपने हाथ को धुलेंगी तो पानी आपके चमड़ी तक नहीं पहुंचेगा, तो ऐसी सूरत में आपका वजू सही नहीं होगा। कोई भी चीज आपके आज़ाए वजू पर ऐसी चीज लगी है जो परत की शक्ल में है, जो पानी को चमड़ी तक पहुंचने से रोकने वाली चीज है, तो आपका वजू नहीं होगा। अगर वो सिर्फ कलर है, जाहिर है कलर कोई ऑब्जेक्ट नहीं होता है, कलर की कोई परत नहीं होती है। तो अगर मेहंदी की कोई ऐसी किस्म है जिसमें परत आते हैं बाकायदा, तो फिर ऐसी सूरत में वजू आपका नहीं होगा। लेकिन एक चीज और कि जैसे अगर मेहंदी ऐसी है कि हाथ पे या चमड़ी पर उसको लगाने से वो चमड़ी की परत है, हो सकता है बहुत सारी किस्म की मेहंदी ऐसी होती है उसमें केमिकल वगैरह डला होता है, तो चमड़ी पर लगाने से हो सकता है चमड़ी परत की शक्ल इख्तियार कर लेती हो, चमड़ी जैसे छूटने लगती है जिस्म की। तो अगर वो चमड़ी की परत है तब तो कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन अगर वो कलर परत की शक्ल इख्तियार कर ले रहा है तब गोया कि वो ऑब्जेक्ट है, वो सिर्फ कलर नहीं है, तो ऐसी सूरत में वजू नहीं होगा। लिहाजा ऐसी मेहंदी या ऐसी कोई भी चीज आज़ाए वजू पर ना लगाएं जिसकी वजह से पानी आपके चमड़ी तक ना पहुंचे, क्योंकि इससे वजू नहीं होगा। और अगर आपने लगाया है तो पहले उसको साफ करें, उसके बाद वजू करें। जी जज़ाकल्लाहु खैर शेख। जी सिस्टर नाइला। शेख दूसरा सवाल ये था कि शेख तौसीफुर रहमान कहते हैं कि मुशरिक के पीछे नमाज नहीं पढ़ सकते और आप कहते हैं कि पढ़ सकते हैं, तो हम किसकी बात मानेंगे? देखिए, आपको पहली बात तो नाम नहीं लेना चाहिए था, लेकिन अब आपने नाम ले लिया है तो मैं बगैर कोई नाम लिए जवाब दूंगा, और कई बार जवाब दे चुका हूं इस सवाल का कि देखिए, और हो सकता है आपने उनकी बात को उस तरह से ना समझा हो जिस तरह वो कहना चाहे हो, वल्लाहु आलम, मैंने उनका ऐसा कोई वीडियो देखा नहीं है। लेकिन मैं आपको अहलुस सुन्ना वल जमा का अकीदा बता रहा हूं। वो अकीदा ये है कि आप काफिर के पीछे नमाज नहीं पढ़ सकती, क्योंकि काफिर की अपनी नमाज सही नहीं है, तो फिर आपकी नमाज उसके पीछे कैसे सही होगी। लेकिन अगर वो इंसान काफिर नहीं है तो उसकी अपनी नमाज सही है। जब उसकी अपनी नमाज सही है तो फिर आपकी नमाज भी उसके पीछे सही होगी। एक कायदा है कि मन सहत सलातुहु सहत इमामतुहु, जिसकी अपनी नमाज सही है उसके पीछे नमाज पढ़ना भी सही है, उसकी इमामत भी सही है। अब देखिए, किसी इंसान ने कोई कुफरिया अमल किया या कोई शिरकिया अमल किया, तो शिरकिया अमल करना और बात है, और उस आदमी का काफिर हो जाना, मुशरिक हो जाना, ये और बात है। क्योंकि किसी आदमी पर कुफ्र का फतवा लगाने के लिए कुछ शुरूत हैं। देखिए, कई सारे ऐसे अमाल हैं जो कुफरिया अमाल हैं, लेकिन जो आदमी वो कुफरिया अमल कर रहा है, हो सकता है वो शुरूत उस पर मुंतबिक ना हो रहे हों। जैसे मिसाल के तौर पर उस आदमी के पास कोई तावील है, वो आदमी जाहिल है, तो हम उसकी तकफीर नहीं करेंगे।
جب تک اس پر حجت قائم نہ کر دیں گے، اس کے پاس جو شبہات ہیں ان کا ازالہ ہم نہیں کر دیں گے، تب تک اس کے اوپر کفر کا فتویٰ نہیں لگائیں گے۔ تو شرک کا عمل کرنا یہ اور بات ہے، اور کسی انسان کا دین اسلام سے خارج ہو جانا یہ اور بات ہے۔ تو ایک ہوتا ہے کفر تکفیر مطلق اور ایک ہوتا ہے تکفیر معین۔ تکفیر مطلق کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ کہیں کہ جس نے مردوں سے مدد طلب کیا اس نے شرک کیا، اس نے کفر کیا، یہ تکفیر مطلق ہے۔ ہم نے مطلق طور سے ایک جنرل حکم لگایا، لیکن جب کسی خاص آدمی نے مردوں سے مدد طلب کیا تو اس خاص آدمی کو کافر کہنے کے لیے، اس کو دائرہ اسلام سے خارج کرنے کے لیے کچھ شروط اور ضوابط ہیں۔ میں اس کی مثال ایسے دیتا ہوں، جیسے ہماری شریعت کے اندر ایک قانون ہے کہ اگر کسی انسان نے چوری کیا تو چوری کرنے والے کا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ یہ شاید آپ نے بھی سنا ہوگا کہ جس نے چوری کیا اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا اگر وہ مال چوری نصاب کو پہنچ رہا ہے تو۔ یہ شریعت کا ایک حکم ہے۔ اب مان لیجئے آپ قاضی ہیں، آپ کے پاس ایک کیس آیا، ایک آدمی پر الزام ہے کہ اس نے چوری کیا ہے۔ اب کیا آپ کے پاس وہ کیس آتے ہی آپ فوراً اس کا ہاتھ کاٹ دیں گے؟ آپ ظاہر ہے اس کا ہاتھ کاٹنے کے لیے پہلے ثابت کرنا ہوگا، کہ ہاں حقیقت میں چور یہی ہے۔ یہ بھی ثابت کرنا ہوگا کہ اس نے جو چوری کیا ہے اس کے پاس کوئی ایسا معقول سبب نہیں تھا جس کی وجہ سے اس نے چوری کیا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ آدمی بھوک سے مر رہا ہو اور اس نے چوری کر لیا ہو۔ بھوک سے مرتے ہوئے آدمی کو اگر چوری کر لے تو اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا، چوری کر کے وہ اپنا پیٹ بھر لے، تو یہ مانے پایا گیا۔ تو یہ بات کہنا کہ چور کا ہاتھ کاٹا جائے گا یہ الگ مسئلہ ہے۔ چور کا قضیہ ہمارے پاس آیا تو ہم فوراً اس کا ہاتھ کاٹ دینا یہ الگ مسئلہ ہے۔ اسی طرح سے دنیا کے تمام قوانین کو آپ لے لیجئے۔ ہندوستان میں کوئی قانون ہے کہ فلاں اگر کسی نے فلاں جرم کیا تو اس کو فلاں سزا دی جائے گی۔ اب اگر کسی پر فلاں جرم کا الزام لگا ہے، اس کا کیس آیا ہے، تو فوراً اس کو سزا تو نہیں دی جاتی ہے۔ اس کے کچھ شرطیں ہیں، کچھ پروسیس ہے، اس کو فالو کرنے کے بعد پھر اس کو سزا دی جاتی ہے۔ جبکہ وہ حکم، وہ قانون اپنی جگہ پر بدلے گا نہیں کہ جس نے فلاں جرم کیا اس کی یہ سزا ہے، وہ قانون اپنی جگہ پر باقی ہے۔ لیکن جب کسی خاص آدمی کا کیس ہے تو پھر اس کے لیے کچھ شروط اور کچھ ضوابط ہیں، کچھ رول ہے، کچھ پروسیس ہے، اس کو فالو کرنے کے بعد اس کو سزا دی جائے گی۔ تو جس آدمی نے کفر کیا، کفریہ عمل کیا، وہ کافر ہے، یہ ایک حکم ہے۔ جب کسی خاص آدمی نے کوئی کفریہ عمل کیا تو جو شروط اور ضوابط ہیں ان کو فالو کیا جائے گا، جو موانع ہیں ان کو دیکھا جائے گا کہ کہیں وہ موانع تو نہیں پائے جا رہے ہیں۔ ان تمام چیزوں کی تاکید کرنے کے بعد پھر اس پر کافر ہونے کا فتویٰ لگایا جائے گا۔ جب اس پر کافر ہونے کا فتویٰ لگ گیا، اب اس کے پیچھے نماز پڑھنی یہ جائز نہیں ہے۔ یہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے۔ یہ پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ اگر آپ کو کسی امام کے بارے میں معلوم ہے کہ شرکیہ عمل کرتا ہے تو میری نصیحت آپ کو یہ ہوگی کہ آپ ایسے امام کی تلاش کرو جو متبع سنت ہو، آپ اس کے پیچھے نماز پڑھو، اس آدمی کے پیچھے مت پڑھو۔ لیکن اگر آپ نے پڑھ لیا تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ اب آپ کی نماز نہیں ہوئی، آپ جا کر کے نماز دہراؤ۔ یہ نہیں، کسی اہل السنہ والجماعہ کے کسی عالم نے ایسا نہیں کہا کہ آپ کو نماز دہرانی ہے۔ جب تک اس آدمی پر معتبر علماء نے کفر کا فتویٰ نہیں لگا دیا ہے تب تک آپ کی نماز اس کے پیچھے صحیح ہوگی۔ البتہ آپ کو یہ نصیحت نہیں کی جائے گی کہ آپ جا کر اس کے پیچھے نماز پڑھو۔ آپ اچھے امام کی تلاش کرو، اور اگر آپ کے اختیار میں ہے اس امام کو ہٹانا تو اس کو ہٹا دو، لیکن ظاہر ہے ہمارے اختیار میں نہیں ہوتا ہے بیشتر اوقات میں، تو آپ اچھے امام کی تلاش کرو۔ لیکن اگر کسی نے پڑھ لیا تو اس کی نماز صحیح ہے اس وقت تک جب تک اس آدمی کے کافر ہونے کا فتویٰ نہیں لگ گیا ہے۔ جزاک اللہ خیر شیخ، الحمدللہ تفصیلی جواب ہوا۔ سسٹر امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ نائلہ ہدا جی میوٹ ہو گئے ہیں آپ، دوبارہ ان میوٹ کریں جلدی سے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر۔ اللہ فیکم، بہت بہت شکریہ۔ زویب خان، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں۔ زیب خان، السلام علیکم۔ جی میوٹ ہو گئے بھائی آپ۔
انمیوٹ کریں اور اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ یہ جو آپ یہ الیکٹریسٹی لوگ چوری کرتے ہیں جی میٹر میں سیٹنگ کر کے، تو اس سے جو الیکٹرانک جو چیزیں یوز کرتے ہیں ہم، جیسے پانی کی موٹر وغیرہ، فریج، جی تو وہ جو پانی اپن اس سے لیتے ہیں، کنویں سے نکالتے ہیں وہ موٹر کے ذریعے سے، تو وہ پانی پینے کا مطلب کیا یہ ہے حکم جیسا؟ ان کا وہ جو چوری کا عمل ہے وہ حرام ہے. ہاں وہ جی چوری کا عمل حرام ہے، اس پر انہیں گناہ ملے گا. اور جب وہ عمل حرام جی ہے تو پھر دوسرا جو سوال ہے وہ سوال بنتا ہی نہیں ہے، آپ وہ حرام کام کیوں کر رہے ہو؟ اگر کسی نے جی ایسا کیا ہے، جو بجلی چوری کیا ہے، اس سے پانی نکالا، موٹر چلایا، پانی نکالا، تو ایسا نہیں ہے کہ وہ پانی حرام ہو جائے گا، لیکن اس کا وہ جی عمل حرام ہے، تو لہذا وہ اس عمل کے اندر داخل ہی کیوں ہو؟ جی شیخ، جی شیخ، جی بھائی آپ کو جواب مل گیا ہے؟ جی. اور اس ایک اور سوال تھا شیخ، جی جی فرمائیں. مسلسل حنفی امام کے پیچھے نماز پڑھنا کیسا ہے شیخ؟ ابھی میں نے اس کا جواب دیا ہے، اس سے جسٹ پہلے. مطلب مسلسل اور کبھی کبھار دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے نا شیخ؟ وہ یہی جاننا چاہ رہے ہیں. کوئی دیکھیے، میں یہ بات ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ جب کسی امام کا سلیکشن کریں اس کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے، تو آپ دیکھیں کہ کیا وہ امام متبع سنت ہے، کیا وہ سنت کے مطابق نماز خود پڑھتا ہے، دوسروں کو نماز سنت کے مطابق پڑھاتا ہے. آپ ایسے امام کا اختیار کریں، یہ افضل ہے. لیکن اگر آپ نے ایسے امام کا انتخاب کیا جو کئی ساری سنتیں چھوڑتا ہے، جیسے کہ ابھی آپ نے ذکر کیا، تو نماز تو آپ کی ہو جائے گی، لیکن آپ نے خلاف افضل کیا. خاص طور سے جب آپ کے پاس آپشن موجود ہے کسی ایسے امام کا جو متبع سنت ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ آپ کی نماز نہیں ہوگی، ایسا نہیں ہے. یہ غلو ہے، جو لوگ غلو کرتے ہیں اس طرح کا، یہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ نہیں ہے کہ حنفی کے پیچھے یہ دیکھیے، حنفیوں کا عقیدہ ہو سکتا ہے ہمارے بارے میں، بریلیوں کا ہو سکتا ہے ہمارے بارے جی میں، لیکن ہمارا یہ عقیدہ جی نہیں ہے. ہم اصول پر چلتے ہیں، اور کسی کے ساتھ ہماری اگر کوئی مخالفت ہے تو اس کی بنیاد پر ہم اپنے اصول کو نہیں چھوڑیں گے. کتاب و سنت نے جو ہمیں اصول دیا ہے ہمیں اسی پر چلنا ہے، گرچہ ہمارے بہت سارے اختلافات ہیں بہت سارے مسائل میں، لیکن اصولی بات یہ ہے کہ آپ کی نماز ہو جائے گی. لیکن افضل یہ ہے کہ آپ متبع سنت امام کا انتخاب کریں اس کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے. جی. یہاں پہ ہے نہیں شیخ کوئی اہل حدیث؟ میں ہی ہوں اکیلا. آپ پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جی جزاک اللہ خیر شیخ. بارک اللہ فیکم. بہت بہت شکریہ زیب خان صاحب. اگلے گیسٹ ہے توصیف، اس کے بعد میں گڈ کو ایڈ کروں گا. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی توصیف صاحب. میرا سوال یہ ہے کہ عالم ارواح کیا ہے، اور اس میں نے جو سنا ہے، جہاں تک وہ بتاتا ہوں میں، کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے ایک وعدہ بھی لیا تھا، تو اس وعدے کو پھر جیسے وہ ٹائم کو بھلا کیوں دیا؟ پھر اگر وہ بھلا دیا جاتا ہے تو پھر تو ایک وہ نہیں ہوا نا ایک وعدہ کہ ہمیں یاد ہی نہیں رہا، تو پھر وہ جب ہم سے سوال پوچھا جائے گا کہ آپ سے وعدہ لیا تھا تو ہمیں یاد تو ہے نہیں وہ. تو یہ سوال ہے. واضح ہے سوال. جی دیکھیے، جہاں تک روح کی بات ہے، یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، تو روح کے بارے میں میرے پاس کوئی جواب نہیں ہے. روح یہ اللہ رب العالمین کے حکم سے ہے، اللہ رب العالمین کی جانب سے ہے. جہاں تک یہ بات ہے کہ جو ہم سے وعدہ لیا گیا وہ بھلا دیا گیا، وعدہ بھلا نہیں دیا گیا ہے. قرآن میں بار بار آپ کو یاد دلایا جا رہا ہے کہ وہ وعدہ کیا لیا گیا ہے، بھلا کہاں دیا گیا ہے. قرآن آپ کے سامنے ہے، حدیث آپ کے سامنے ہے، بار بار یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ سے وہ کون سا وعدہ اللہ رب العالمین نے لیا تھا. اللہ رب العالمین نے یہی وعدہ لیا تھا کہ آپ اس کی عبادت کریں گے، آپ موحد رہیں گے، آپ شرک نہیں کریں گے. یہ وعدہ لیا گیا تھا آپ سے، اور یہ آپ کو بار بار یاد دلایا جا رہا ہے.
جی شیخ، ٹھیک ہے قرآن توصیف میں بھائی. مطلب جی دوسرا سوال یہ ہے کہ جیسے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ کہا ہے کہ گمراہ کرنا اور ہدایت دینا اللہ کے ہاتھ میں. تو جو جاہل قسم کے لوگ ہوتے ہیں وہ یہی بولتے ہیں جیسے کہ نان مسلم ہوتے ہیں کہ ہمیں اللہ نے ہدایت نہیں کی ابھی، یا پھر گمراہ ہو جاتے ہیں اسلام چھوڑ دیتے ہیں، وہ بھی یہی بولتے ہیں کہ اللہ نے گمراہ کر دیا. اس کا کیا جواب ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں مجبور محض نہیں بنایا ہے. یہ جبریہ کا عقیدہ ہے کہ انسان مجبور ہے اور وہ چاہ کر بھی ہدایت حاصل نہیں کر سکتا. نہیں، اللہ رب العالمین نے ہمیں مجبور نہیں بنایا ہے بلکہ ہمیں اختیار دیا ہے. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ہم نے انسان کو، اللہ رب العالمین کہتا ہے ہم نے دونوں راستے انسان کو دکھائے. ایک اور آیت ہے، وہ آیت بتائیں شیخ. اما شاکرا و اما کفورا. اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا. ہاں، اللہ رب العالمین نے ہمیں راستہ دکھا دیا ہے. اب شکر گزار بننا یا جو ہے کفران نعمت کرنا، غلط راستہ اختیار کرنا آپ کے اختیار میں ہے. اللہ رب العالمین نے آپ کو اختیار دے دیا ہے. تو آپ جو کفر کو اختیار کرتے ہو یہ اپنی چوائس سے کرتے ہو، بائی چوائس، مجبوری نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے بندے کو یہ اختیار دیا ہوا ہے. لہٰذا کسی کا یہ کہنا کہ میں تو مجبور ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجبور نہیں بنایا ہے آپ کو. اور میں یہ کئی بار یہ ایک بات کہتا ہوں تقدیر سے حجت پکڑنے والوں کے لیے کہ جب اللہ رب العالمین نے آپ کو بتایا کہ یہ اچھا راستہ ہے یہ برا راستہ ہے، آپ برے راستے پر جاتے ہو اور کہتے ہو بھائی اللہ نے میرے لیے یہی لکھا ہوا ہے، میرا تو کوئی اختیار نہیں ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ دنیا کے اندر بھی آپ کو پتا ہے سامنے گاڑی آ رہی ہے، اس کے سامنے جاؤں گا تو میں مر جاؤں گا، اگر سائیڈ ہو جاؤں گا تو بچ جاؤں گا. تو آپ گاڑی کے سامنے کیوں نہیں جاتے ہو؟ گاڑی کے سامنے جاؤ، یہاں پہ تو آپ سائیڈ کیوں ہو جاتے ہو؟ آپ اچھا راستہ اختیار کرتے ہو. یہاں پر آپ حجت نہیں کرتے ہو کہ میں گاڑی کے نیچے جا رہا ہوں، جو لکھا ہوگا ہو جائے گا. چلو میں بلڈنگ سے فلاگ مار دیتا ہوں، جو لکھا ہوگا ہو جائے گا. تو یہاں پر تو آپ سیانے بن جاتے ہو. آپ کو پتا ہے کہ کیا غلط ہے کیا صحیح ہے، کیا میرے لیے نقصان دہ ہے کیا میرے لیے فائدے مند ہے. تو جہاں پر ہدایت کی بات اور ضلالت کی بات آتی ہے وہاں پر آپ ضلالت کا راستہ اختیار کر کے پھر یہ کیوں کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے یہی لکھا تھا میرے لیے؟ پھر آپ جا کر کے بلڈنگ پر چڑھ جائیے اور کود جائیے، اللہ تعالیٰ نے وہی لکھا تھا. آپ ایسا کیوں نہیں کہتے ہو؟ اس کا مطلب انسان جو ہے بے ایمان ہے، وہ جو ہے ایمانداری کی بات نہیں کر رہا ہے. جہاں پہ اس کو برائی کرنی ہے وہاں پر وہ تقدیر کے حوالے کر دے رہا ہے کہ میرے مقدر میں یہ لکھا تھا. جہاں پہ دنیاوی فائدے اور نقصان کی بات ہے اس کو صاف صاف دکھ رہا ہے کہ یہ فائدہ ہے یہ نقصان ہے. تو لہٰذا جہاں آخرت کا معاملہ ہے وہاں پہ بھی آپ کو دکھنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دکھا دیا ہے. جس طرح سے ٹریفک کے نظام نے آپ کو دکھا دیا ہے کہ ایسا کرو گے تو خطرہ ہے، ایسا کرو گے تو سیف رہو گے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے بھی بتا دیا ہے ایسا کرو گے جہنم کا راستہ ہے، یہ کرو گے جنت کا راستہ ہے. تو یہاں پر آپ کیوں نہیں سیف راستہ اختیار کرتے؟ یہاں پر بھی آپ جو ہے ڈینجر راستہ اختیار کرو اور کہو کہ جو مقدر میں لکھا تھا ہو گیا. تو لہٰذا یہ ایمانداری کی بات نہیں ہے. جی توصیف صاحب. اسی پہ یہ سوال ہے کہ جیسے کوئی غیر مسلم اسلام قبول کر لیتا ہے تو اس میں اس کا زیادہ بڑا ہاتھ ہے یا پھر اسے یہ کہنا چاہیے، مطلب ہمیں یہ کہنا تو چاہیے کہ اللہ نے ہدایت دی ہے، لیکن کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں پہلا اسٹیپ دیکھیے اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ بھی اس دنیا میں نہیں ہو سکتا. لیکن اللہ کی مرضی کیا ہے کیا آپ کو پتا ہے؟ وہ چیز ہونے سے پہلے نہیں پتا ہے. ایک تقدیر معلق، ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے بات کیا کہ ایک ہوتی ہے تقدیر معلق. اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو کسی چیز پر معلق کیا ہے، تم ایسا کرو گے تو تمہیں یہ ملے گا. تو اللہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ کی توفیق کے بغیر کوئی چیز ممکن نہیں ہے ہمارے لیے کرنا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم غلط راستہ اختیار کریں اور کہیں کہ ہماری تقدیر میں یہی لکھا تھا. جیسا کہ ایک واقعہ جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب ہے کہ چور نے چوری کیا، جب ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا گیا تو اس نے کہا بھائی ہاتھ کیوں کاٹ رہے ہو؟ اللہ نے لکھا تھا تو میں نے کیا.
تو انہوں نے کہا یہ جو تمہارا ہاتھ کاٹنے ہم جا رہے ہیں یہ بھی لکھا ہے, فکر مت کرو, ہم اس کی مخالفت نہیں کر رہے ہیں, یہ بھی لکھا ہوا ہے. تو اگر کسی کو کسی کے دماغ میں یہ فطور ہے تو آپ اس سے صرف یہ کہہ دو کہ اگر تمہارا یہ ماننا ہے کہ جو مقدر میں لکھا ہے وہی ہوگا, اس کا مطلب ہے کہ مجبور ہیں, تو آپ چلیے 50ویں منزل پر, وہاں سے فلاگ لگا کر کے دکھائیے, تب ہم مانیں گے کہ آپ اپنی اس بات پر قائم ہیں. جی جی شیخ, جی تو شکریہ. ٹھیک ہے, السلام جزاک علیکم. اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلے گیسٹ ہے گوڈ, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, سوری. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ شیخ ہمارے والد جب زندہ تھے تو مطلب انہوں نے ان کی بہن کا حق نہیں دیا تھا, مطلب غصب کر لیا تھا. جی میراث میں. جی مطلب ان کا حق نہیں دیا تھا بہن کا وراثت میں. پھر شیخ جب ہمارے والد کا انتقال ہوا تقریباً 1 سال پہلے, تو ہم نے مطلب جتنا حق تھا ہمارے پھپھو کا ان کو جی بھائی آواز آپ کی کٹ گئی. مطلب ہم نے حق ہماری پھپھو کو واپس کر دیا, تو اب کیا ہوگا آگے؟ آپ نے واپس کر دیا نا؟ جی واپس کر دیا. ہاں, جی شیخ. بھائی کا سوال ہے کہ ان کے والد نے اپنی بہن کو میراث سے محروم رکھا تھا, اپنے والد کے میراث سے, تو اب ان لوگوں نے کیا کیا ہے کہ وہ حق واپس کر دیا ہے. تو یہ کیسا ہے؟ یہ بہت اچھا نیک عمل ہے, اور اگر آپ کے والد نے زیادتی کیا تھا, کسی کا حق مار لیا تھا اور آپ نے وہ حق واپس کر دیا, تو بہت اچھا کام کیا, اس سے اچھی بات اور کوئی نہیں ہو سکتی ہے. یہ بہت اچھا کام ہے. جی بھائی, جی شیخ. یعنی والد صاحب, شیخ مطلب پوچھنا یہ ہے کہ والد صاحب بری ہو جائیں گے؟ دیکھیے, والد صاحب نے جو گناہ کیا ہے وہ اللہ کے حوالے, وہ گناہ کر کے تو چلے گئے ہے نا, کیونکہ والد صاحب نے ایسا بھی نہیں کہا تھا کہ یہ گناہ میں نے کیا ہے. دیکھیے والد صاحب کے اوپر ایک پہلی بات تو ایک قرض تھا, گویا کہ وہ قرض آپ نے چکا دیا, تو وہ قرض تو ٹھیک ہے ادا ہو گیا. اگر آپ کے والد صاحب کسی کا قرض چکائے بغیر چلے گئے, آپ نے ادا کر دیا, تو قرض کی ادائیگی تو ہو گئی. لیکن یہ جو انہوں نے ڈیلے کیا ہے, ظاہر ہے کئی سالوں تک اس کو نہیں ملا آپ کی پھوپھی کو, تو یہ بھی تو ظلم ہے, یہ بھی تو ظلم ہے. تو بہرحال یہ اللہ کے حوالے, اللہ رب العالمین غفور الرحیم ہے. آپ دعا کیجئے اپنے والد صاحب کے لیے. اور دیکھیے اس سے بہتر یہ ہے آپ اپنی پھوپھی سے بھی مطالبہ کیجئے کہ آپ کے تئیں میرے والد صاحب سے جو زیادتی ہوئی ہے, ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ عفو درگزر سے کام لیں. آپ کو آپ کا حق مل بھی گیا ہے, تو جو زیادتی آپ کے ساتھ ہوئی تھی اس کے لیے آپ انہیں معاف کر دیں. تو جب انسان اپنا حق معاف کر دیتا ہے تو معاف ہو جاتا ہے. جی شیخ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جیسے وہ جو ایک ہمارا کھیت تھا, جیسے کہ تو پھر اس کو جب پیر کر ہمارے والد نے جو پیسہ بھی کمایا, تو پھر شیخ وہ پیسہ مطلب کمایا ہے اور پھر اس سے کچھ پراپرٹی لی ہے, وہ ہمارے لیے حلال ہوں گی یا حرام؟ جی شیخ, کیا کہا انہوں نے؟ بھائی کا پوچھنا یہ ہے کہ ان کے والد نے جو حق نہیں دیا تھا, اس کے ذریعے سے والد صاحب نے کچھ پیسہ کمایا ہے, پراپرٹیز وغیرہ بنائی ہے, تو کیا وہ ان لوگوں کے لیے حلال ہوگی یا حرام ہوگی؟ نہیں, بالکل نہیں. وہ اگر آپ کی پھوپھی کے مال سے انہوں نے کچھ کمایا ہے تو وہ آپ کی پھوپھی کا ہوگا, وہ آپ کا نہیں ہوگا. آپ کی پھوپھی, آپ اس کو حساب کر لیں, جو آپ کی پھوپھی کے مال سے کمایا گیا ہے وہ آپ کی پھوپھی کا ہوگا. البتہ اس بات میں علماء کا اختلاف ہے کہ جیسے انہوں نے کام بھی کیا ہے, مان لیجئے اس سے بزنس کیا ہے, اس پیسے سے جو ان کا مان لیجئے 10 لاکھ بنتا تھا, اس 10 لاکھ کو انہوں نے بزنس میں لگایا ہے. اب اس کو 10 لاکھ بڑھ کر کے 20 لاکھ ہو گیا, تو کیا اس جو نفع ہوا ہے 10 لاکھ, کیا اس میں آپ کے والد کا کچھ بنتا ہے کہ نہیں؟ بعض علماء کا کہنا ہے کہ کچھ بھی نہیں بنتا ہے, کیونکہ انہوں نے ان کی اجازت کے بغیر یہ کام کیا ہے. بعض علماء کا کہنا ہے کہ انہیں اجرت المثل اس کا ملے گا, اجرت المثل انہیں اس کا ملے گا. صحیح بات یہ ہے
کہ اگر آپ کی پھوپھی راضی ہو جائیں تو اجرت المثل دے سکتی ہیں. اجرت المثل کا مطلب کہ اس جیسا کام کرنے کی اجرت کیا ہوتی ہے اتنا وہ دے سکتی ہیں. اور اگر وہ راضی نہ ہو کہ نہیں مجھے میرا پورا چاہیے تو کچھ بھی نہیں ملے گا. اس کی مثال آپ ایسے سمجھیں جیسے کسی نے کسی کا مال غصب کر لیا, چوری کر لیا, چوری کر کے لے گیا, اب اس چوری کیے ہوئے مال سے بزنس کر رہا ہے. کل کو چور پکڑا گیا تو وہ بزنس کر کے جو نفع کمایا ہے وہ نفع کس کا ہوگا؟ ظاہر ہے جو اصلی مال ہے راس المال وہ تو جو مالک ہے اس کو دے دیا جائے گا, لیکن جو نفع آیا ہے وہ کس کا ہوگا؟ اگر وہ جس کا مال تھا اصلی مال وہ چاہے تو اجرت المثل اس کو دے سکتا ہے, اور اگر نہ چاہے تو نہیں دے سکتا ہے کیونکہ اس کی اجازت کے بغیر اس کے مال میں تصرف کیا گیا تھا. جی جزاک اللہ خیر. جی بھائی, امید ہے بھائی کو جواب مل گیا ہوگا. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ محمد فیروز عالم کو ایڈ کر رہا ہوں, اس کے بعد میں جو ہے حسان شاہ کو ایڈ کروں گا. جی جی السلام فیروز. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ, میرا سوال یہ ہے کہ کسی عورت کے شوہر کے فوت پر وہ عورت اپنی زیورات پہنی رکھے گی یا اتار دے گی, اور اگر اتارے گی تو کتنی مدت تک وہ اتار کے رکھے گی؟ نیز یہ بھی بتائیں کہ موت کے فرشتے جب انسان کی روح قبض کرنے کے لیے آتے ہیں تو وہ فرشتے انسان کو کس شکل میں اور کتنی دیر پہلے دکھائی دیتی ہے؟ برائے مہربانی بتائیں. جی پہلا سوال یہ ہے کہ اگر کسی عورت کے شوہر کی وفات ہو جائے تو کیا وہ اپنے زیورات نکال دے گی؟ کسی عورت کے شوہر کی وفات کے بعد وہ عورت عدت میں چلی جاتی ہے. عدت میں اگر وہ عورت حمل سے نہیں ہے تو اس عورت کی عدت 4 مہینہ 10 دن ہوگی. وفات کے بعد سے 4 مہینہ 10 دن اگر وہ حمل سے نہیں ہے تو, اور اگر وہ حمل سے ہے تو اس کی عدت اس وقت تک ہوگی جب تک اس کے یہاں ولادت نہ ہو جائے. اور یہ جس کو میں عدت کہہ رہا ہوں اس دوران وہ زیورات نہیں پہنے گی, آرائش کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان سے وہ پرہیز کرے گی عدت کے دوران. یہ آپ کے پہلے سوال کا جواب ہے. دوسرا سوال آپ نے کہا کہ جب کسی انسان کو موت آتی ہے تو کتنی دیر پہلے وہ فرشتوں کو ملک الموت کو دیکھ لیتا ہے. جب وہ غرغرے کی حالت میں ہوتا ہے, اس کا آخری وقت ہوتا ہے, اس وقت وہ دیکھتا ہے وہ کتنے منٹ کا کتنے سیکنڈ کا ہوتا ہے وہ وقت دورانیہ. اس کا علم مجھے نہیں ہے اور میرے علم کی حد تک اس کی کوئی تحدید نہیں کی گئی ہے. بس یہ ہے کہ جب وہ غرغرے کی حالت میں ہوتا ہے بالکل آخری وقت میں, اس وقت وہ ملک الموت کو دیکھ لیتا ہے, اور اس وقت جب وہ اس وقت میں پہنچ جاتا ہے اس کے بعد توبہ وغیرہ بھی اس کی قبول نہیں ہوگی کیونکہ ساری چیزوں کو اس نے اپنی آنکھ سے دیکھ لیا. اب ایمان بالغیب کا کوئی مسئلہ نہیں رہا. البتہ وقت کی ایسی کوئی تحدید نہیں ہے میرے علم کی حد تک جس کو آپ گھڑی سے اس کو محدد کر سکے کہ اتنے منٹ پہلے یا اتنے گھنٹہ پہلے. جی گڑگڑے کے وقت جو ہے کوشش کرتے ہیں لوگ ان کو کلمہ پڑھانے کی, کیا یہ صحیح ہے؟ ہاں, وہ کوشش اس طرح سے ہونی چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ لقنوا موتاکم بلا الہ الا اللہ, یا اس طرح کے الفاظ ہیں کہ جو جس کی موت قریب ہو یا غرغرے کی حالت میں ہو تو اس کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو, کیونکہ جس آدمی کی آخری بات اس دنیا کے اندر لا الہ الا اللہ ہوگی تو انشاءاللہ وہ کامیاب ہوگا. تو تلقین کرنے کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ آپ اس سے یہ کہو بار بار کہ چلو لا الہ الا اللہ پڑھو, چلو لا الہ الا اللہ پڑھو. اگر آپ ایسا کہتے ہو اور اس وقت وہ جس پریشانی کی حالت میں ہے وہ حالت بہت زیادہ پریشانی کی ہوتی ہے, یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حالت کے بارے میں بتلایا کہ وہ بہت دردناک حالت ہوتی ہے, تو اگر اس حالت میں آپ اس کو کہہ رہے ہو کہ چلو لا الہ الا اللہ پڑھو, ہو سکتا ہے اس پریشانی کی حالت میں وہ انکار کر دے, نہیں میں نہیں پڑھوں گا. اگر وہ انکار کر دے تو اگر کوئی توحید کا اور لا الہ الا اللہ کا انکار کر دے تو آدمی کافر ہو جاتا ہے.
तो इसलिए उसको ये नहीं कहना है कि ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो, बल्कि उसका तरीका ये है कि उसके पास आप कलिमे तौहीद का विर्द करें, आप पढ़ें ला इलाहा इल्लल्लाह, वो आपको पढ़ते हुए सुनेगा, तो हो सकता है वो खुद भी अदा कर दे वो कलिमा। तो तलकीन का ये तरीका है। ठीक है फिरोज भाई। इसमें एक सवाल जो था कि मैंने बताया था कि फरिश्ते किस शक्ल में आते हैं, जैसे हजरत इजराइल। जी, इजराइल इंसानी पहली बात शक्ल तो में इजराइल उनका नाम नहीं है, मलकुल मौत नाम है। इजराइल नाम से जो भी हदीसें हैं वो ज़ईफ हैं, मलकुल मौत। वो फरिश्ते की शक्ल में आते हैं, और फरिश्ते की शक्ल कैसी होती है जाहिर है ये गैब की चीज है, उसका हमें इल्म नहीं है। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद हसन शाह को मैं ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी जल्दी से भाई अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। जी हसन शाह। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसके बाद मैं आरिफ को ऐड करूँगा। जी फरमाए सन साहब। मेरा आपसे नमाज से रिलेटेड सवाल है कि अगर मैं जमात में नमाज पढ़ रहा हूँ और मेरी एक रकात छूट गई, तो जो लास्ट तशहुद होगा उसमें जो दुआ करते हैं वो पूरा करेंगे या सिर्फ अतहियात पढ़ के बैठेंगे? सजदे सहू पूछ रहे हैं आप, मुकम्मल दुआ पढ़ने के बाद करेंगे नहीं। क्या सिर्फ अतहियात? भाई का सवाल ये है कि अगर मेरी बाज रकातें छूट गई हैं जमात में, यानी मैं मसबूक हूँ, तो जब इमाम आखिरी तशहुद करेगा, इमाम आखिरी तशहुद करेगा तो जाहिर है आपकी वो आखिरी तशहुद नहीं होगी, तो क्या उसमें हम सिर्फ अतहियात पढ़ेंगे या सारी दुआएं पढ़ेंगे? वो आप सारी दुआएं पढ़ेंगे, क्योंकि जब आप तहियात पढ़ रहे हैं तो आप तहियात क्यों पढ़ रहे हैं? आपके तहियात की भी तो जगह नहीं है वो। मान लीजिए आपके लिए वो जगह तहियात की भी नहीं है, अगर आप अपनी रकातों को शुमार करेंगे तो आपके लिए तो तहियात की भी जगह नहीं है, तो आप उसको क्यों पढ़ते हैं? तो आप वो सारी दुआएं पढ़ेंगे जो इमाम पढ़ रहा है, आप वो सारी दुआएं पढ़ेंगे। जी हसन भाई थोड़ा सा जल्दी से अनम्यूट करें भाई, वक्त असल में हमारे पास कम है, दूसरे भाई भी वेट कर रहे हैं। मेरा एक और सवाल है छोटा सा। जी जल्दी से पूछ लीजिए। रिलेटेड है कि जब इमाम साहब जब सलाम फेरेंगे तो हम किस वक्त सलाम फेरेंगे? मतलब वो एक साइड सलाम फेर ले तब हम फेरेंगे, मतलब उसका तरीका क्या होगा हमारा सलाम फेरने का? भाई का सवाल मसबूक के बारे में ही है, और ये बहुत अहम सवाल है शेख अरशद, ये बहुत अहम सवाल है। जी शेख। अहम इसलिए है कि इसमें बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं, हम आए दिन मस्जिदों में देखते हैं और कई बार तंबीह भी करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जहां पर भी इत्तेफाक होता है मस्जिदों में। जी। वो ये है कि जैसे हमारी मान लीजिए एक रकात छूट गई है, जमात में हम पहुंचे, एक रकात हमारी छूट गई, जाहिर है अब जब इमाम सलाम फेरेगा तो हम खड़े होकर के एक रकात पूरी करेंगे, अपनी जो छूटी हुई रकात है। तो हम खड़े कब होंगे? जब इमाम सलाम फेरना शुरू करेगा, क्या हम उसी वक्त खड़े हो जाएंगे, या इमाम जब एक सलाम फेर चुकेगा दूसरी के लिए मुड़ेगा तब हम खड़े हो जाएंगे, या इमाम जब दोनों सलाम से फारिग हो जाएगा तब हम खड़े होंगे? इसका सही जवाब ये है कि जब इमाम दूसरे सलाम से फारिग होगा तब हम खड़े होंगे, क्योंकि जब तक इमाम दूसरे सलाम से फारिग नहीं हो रहा है तब तक वो हमारा इमाम है। अब अगर हम दरमियान में खड़े हो जाते हैं तो गोया कि हम इमाम की मुखालफत कर रहे हैं, और हम जानबूझ करके अगर इमाम की मुखालफत कर रहे हैं और जो है खड़े हो जा रहे हैं तो हमारी नमाज बातिल हो जाएगी। और सही कौल के मुताबिक नमाज के अंदर दोनों सलाम ये रुकन है। बाज उलमा ने कहा कि दूसरा सलाम ये वाजिब नहीं है, मुस्तहब है, लेकिन सही बात ये है कि दोनों सलाम ये वाजिब हैं, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कभी भी ये साबित नहीं है कि आपने एक सलाम फेरा हो, हमेशा दोनों सलाम फेरते थे। तो इमाम जब दूसरा सलाम फेरेगा और कहेगा अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम यहां तक वाजिब है, व रहमतुल्लाह ये मुस्तहब है। तो कुम के जब मीम पर पहुंच जाएगा, अस्सलामु अलैकुम दूसरे सलाम में जब यहां तक पहुंच जाएगा
उसके बाद आप खड़े हो सकते हैं, उससे पहले खड़ा होना ये जायज नहीं है। जबकि कई सारे लोगों को बहुत जल्दबाजी, इतनी जल्दबाजी होती है कि अभी इमाम ने कहा, शुरू किया अस्सलामु अलैकुम, अस्सलाम उसने कहा कि फौरन खड़े हो जाते हैं। ये तरीका सही नहीं है, ये तरीका जायज नहीं है। जब इमाम दूसरा सलाम फेर ले फिर आपको खड़े होना है, क्योंकि उस वक्त तक वो आपका इमाम है। जी जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फिकुम। जी हसन शाह, ठीक है, बारकल्लाहु फिकुम भाई। आरिफ आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आरिफ भाई। शेख मेरा सवाल ये है, एक इशारा करूंगा जानवर की तरफ। मैंने एक हदीस पढ़ी थी कि एक जानवर का गोश्त में बीमारी है और उसके दूध में शिफा है। क्या वो हदीस सही है और क्या उसका गोश्त खाना इस्लाम में मुझे नापसंदीदा इसका है? इल्म नहीं है, आप बताइए वो कौन सा जानवर है? दूध में बकरा बीमारी जी है? अगर चैनल में नहीं सही है, ऐसी कोई हदीस सही नहीं है। जी गाय के ताल्लुक से जी नहीं, जी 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 ऐसी कोई हदीस नहीं है, सही है। देखिए अगर उसमें बीमारी है तो उसे खाने की इजाजत क्यों दी गई है? जी अगर उसमें बीमारी है तो उसमें खाने की इजाजत क्यों दी जाएगी? ये तो कंट्राडिक्शन हो जाएगा कि एक तरफ बताया जा रहा है कि इसमें बीमारी है। भाई जिसमें बीमारी है हमारी शरीयत उसे खाने की इजाजत क्यों देगी? जी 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 शेख, और एक छोटा सा सवाल है। आप इशारे में बात क्यों कर रहे हैं, क्या वजह है? थोड़ा हमें भी बताएं। नहीं, अगर चैनल में अगर ये सब बोल सकते हैं कि नहीं? देखिए हिंदुस्तान में कानूनन जहां पर भी पाबंदी है, हम ये कहते हैं कि उस पाबंदी का ख्याल कीजिए। आप इस मुल्क में रहते हैं, कानून का ख्याल कीजिए। लेकिन हमारी शरीयत में जो हुक्म है कुरान और हदीस में, उसमें उस पर बात करने का ये मतलब थोड़ी है कि हम खा रहे हैं। हम बात कर रहे हैं तो बात करना थोड़ी ऐसा थोड़ी है कि बात करना मना है। जहां पर जी शेख आपने सही कहा, लेकिन हालात ऐसे हो गए। जहां पर उसको ज़बा करना मना है, आप कानून को फॉलो कीजिए, लेकिन बात करना थोड़ी मना है। जी बिल्कुल बिल्कुल शेख। जी शेख, और एक छोटा सा सवाल है कि अगर सपोज 4 रकात की जोहर की नमाज अगर 1 रकात मिली मुझे और बाकी 3 रकात नहीं मिली और 1 रकात में मुझे शामिल हुआ, तो बाकी जो 3 रकात है वो मैं मगरिब की तरह पढ़ूंगा या फिर मेरी दूसरी रकात में मैं तशहुद में बैठूंगा और बाकी 2 रकात लास्ट में तशहुद में ऐसे करूंगा? देखिए मगरिब को दरमियान में लाइए ही मत। मान लीजिए आपकी ऐशा की नमाज है, 1 रकात आपको मिली है आखिर की। जी आपको आखिर की 1 रकात मिली, जब इमाम सलाम फेरे तो आप खड़े हो जाइए। अब जो खड़े हो रहे हैं वो आपकी दूसरी रकात है। अब 2 रकात जब मुकम्मल हो गई तो आप तशहुद कीजिए। उसके बाद तशहुद के बाद फिर 2 रकात पढ़िए, फिर आखिरी तशहुद करके सलाम फेरिए। ये तरीका है उसका। और पहली रकात जो इमाम के साथ हुआ उसमें वो सारे पढ़ना होगा क्या इमाम के साथ? अत्ताहियात, वो दरूद शरीफ और क्या था? और अभी 2 सवाल पहले उसी का जवाब गया है जी। अभी 2 सवाल पहले आप सुन पढ़ेंगे तशहुद में बैठेंगे तो तशहुद के जो अज़कार हैं वो आप पढ़ेंगे, मुकम्मल अज़कार पढ़ेंगे। जी ठीक है, बारकल्लाहु फिकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। जी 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 अगले गेस्ट हैं अंसारी, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल है विरासत के बारे में। जी जी। जैसे मतलब कोई अगर भाई है जो अपनी बहन को विरासत देना चाहता है लेकिन वो बहन नहीं लेना चाहती है, तो वो क्या गुनाहगार होगा वो भाई? मतलब मेरे तरफ से नहीं है, किसी और ने सवाल पूछा लेकिन मुझे पूछने बोला है। बिल्कुल बहुत अच्छा, ये बहुत रिलेवेंट सवाल है हिंदुस्तानी मुआशरे के लिए। बहुत अच्छा कि आपने पूछ लिया। देखिए आपका माल है, आपका हक है। अगर आप किसी को देना चाहें तो शरीयत बिल्कुल भी आपको मना नहीं करती है। आपकी बहन है, वो जो मीरास में उसका हक बनता है वो अपने हाथ खड़े कर दे रही है, गिव अप कर रही है, मुझे नहीं चाहिए, तनाजुल इख्तियार कर रही है अपनी मर्जी से, मुकम्मल अपनी मर्जी से, बगैर किसी दबाव के। अगर वो कह रही है कि मुझे नहीं चाहिए, इसका मतलब अब जो बाकी वरसा बचे हैं वो अपने दरमियान तकसीम कर ले उसको, उनका जो भी हिस्सा बनता है। ठीक है,
लेकिन सवाल ये है कि क्या बहनें ऐसा ही करती हैं? क्या वो अपनी मर्जी से कहती हैं कि मुझे नहीं चाहिए, या उनके ऊपर कोई दबाव होता है ज़हनी तौर से? अगर बहन ये जानती है कि मैंने हिस्सा ले लिया तो कल को मेरा भाई मुझे नहीं पूछेगा, मेरा रिश्ता टूट जाएगा, मेरा मैका खत्म हो जाएगा, दुनिया भर के मसाइल होते हैं। अब बहन कह रही है मुझे नहीं चाहिए, अब भाई जो है खुशी से शादियाने बजाने लगता है कि मेरी बहन ने तो नहीं लिया। अरे भाई, ऐसा होता नहीं है, ये गलत बात है, ये हीला है। इसका सोल्यूशन ये है कि आप पहले अपनी बहन को दे दीजिए। कहिए ऐसा है बहन, आप अभी ले लो, अगर आपको देना होगा बाद में दे देना वापस। आप उसके नाम से जो भी प्रॉपर्टी 10-20 लाख की बनती है उसको दे दीजिए। अब आप 4-5 साल के बाद उससे कहिए कि वो आपने जो लिया था अब आप देना चाहो तो दे दो। तब देखिए क्या वो वापस करती है। तो ये इंतहाई गलत बात है, इंतहाई गलत। हो सकता है हजारों में कहीं एक केस होता हो कि बहन अपनी मर्जी से नहीं लेती है, उसके ऊपर दबाव होते हैं, तरह तरह के दबाव होते हैं, तरह तरह के मसाइल होते हैं। तो जब अगर वो दबाव के तहत वो जो है नहीं ले रही है तो इसको देना नहीं कहा जाता है। लिहाजा हिंदुस्तानी मुआशरे में ये कहना कि बहन नहीं ले रही है गलत है, हीला है, बहाना है। आप बहन को दीजिए, बाद में उसकी मर्जी होगी तो वापस कर देगी। जी जी बिल्कुल शेख। जी भाई। लेकिन शेख हमारे इधर तो ऐसा होता ही नहीं है, यहाँ पर किसी को पता ही नहीं है कि मतलब यहाँ की जो औरतें हैं उनको पता ही नहीं कि विरासत में मतलब दिया जाता है। विरासत में उनका हिस्सा भी बनता है बोल के। हाँ, हिस्सा भी बनता है, उनको ये सब पता ही नहीं है। हाँ, तो बताइए लोगों को। देखिए, आपने आज सुन लिया, सबसे पहले आप अपने घर से इब्तिदा कीजिए, अपने घर से, खानदान से, पड़ोस में बताइए, गांव में बताइए, आसपास लोगों को बताइए। धीरे शरीयत के अहकाम ऐसे ही तो धीरे धीरे लोगों को मालूम होंगे। शायद शेख इसलिए भी नहीं लेना चाहती है क्योंकि अभी के माहौल में जो हमारे यहाँ है किसी को नहीं देता, जो अपना भाई होता है ना वो किसी को मतलब अपनी बहन को देता ही नहीं है विरासत में। तो इसलिए भी नहीं लेना चाहती है कि कोई भी नहीं दे रहा तो फिर हम कैसे लेंगे विरासत का हिस्सा। हाँ, अब इसका मतलब वो अपनी मर्जी से नहीं दे रही है, वो दबाव है समाज का। हाँ, ऐसे मौके पर लेना चाहिए बाकायदा। हाँ, यहाँ के आलिम भी नहीं बताते हैं और वो नहीं ले रही है तब उसको देना नहीं कहेंगे कि उसने दे दिया। पता शेख, यहाँ के जो आलिम है वो भी इनमें शामिल है, वो भी नहीं देते हैं विरासत में हिस्सा, तो दूसरे को क्या बताएंगे। अल्लाह मुस्तआन। जज़ाकल्लाहु खैर। यहाँ तक ये चलिए, अल्लाह आसान करे मामलात को। जज़ाकल्लाहु खैर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ। इनकी बात किसी हद तक सही है शेख अरशद। जी शेख। अगर आप आलिम दीन हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं कहूँ कि जो है उलमा अपना काम कर रहे हैं। काम दावत से भी होता है और अमल से भी होता है। अमल से भी होता है। सबसे पहले उलमा को आगे बढ़ के चाहे जहेज का मसला हो, बारात का मसला हो, मीरास का मसला हो, सबसे पहले आगे बढ़ कर के खुद उस पर अमल करना होगा, लोगों को दिखाना होगा, एक माहौल बनाना होगा। आप बारात जाते हो, जहेज लेते हो, जहाँ पे जहेज दिया जाता है वहाँ जाके निकाह पढ़ाते हो, आप कोई नकीर नहीं करते हो, ऐसे लग रहा है जैसे कोई खराबी नहीं है, कोई बुराई नहीं हो रही है, तो फिर ये चीज़ें ख़त्म नहीं होंगी। आपको अपने नफ्स से शुरू करना होगा, फिर धीरे धीरे ये चीज़ आम होगी। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फ़ीकुम। बहुत बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। चूँकि वक्त मुकम्मल हुआ तो आज की स्ट्रीम हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी शेख। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ। आपको बता दूँ कल भी इंशाल्लाह हमारी स्ट्रीम रहेगी, और जैसे कि हफ्ते में 5 दिन हमारी स्ट्रीम होती है, वेडनेसडे तक इंशाल्लाह हम आपके साथ होंगे। तो आप लोगों से गुजारिश है कि कल भी ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। जिन भाई बहनों के सवालात नहीं हुए हैं, मैं ज़रूर कोशिश करूँगा कि कल की स्ट्रीम में उनको ऐड करूँ। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।